नाजरीन, इस वक्त आप इस वीडियो में जिस जानवर को देख रहे हैं इसका नाम है लेपर्ड सील। शक्ल से ये जानवर जितना मासूम लग रहा है, हमले में ये जानवर उतना ही खतरनाक होता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि ये मासूम सा देखने वाला लेपर्ड सील शिकार करते हुए किसी पिंगुइन को पकड़ता है तो उससे पहले इस पिंगुइन के साथ क्या करते हैं। आपको देखते हुए थोड़ी हैरानगी होगी और बेतुकी सी बात ही लगेगी, लेकिन ये तकरीबन है ही इसी तरह जालिम शिकारी। इसके बाद ये मासूम सा देखने वाला लेपर्ड सील इस पिंगुइन को उठाकर बर्फ की चट्टानों या फिर पानी पर फेंकता है और तब तक पटकता रहता है जब तक उस पिंगुइन की मौत ना हो जाए। और उसके बाद इस पिंगुइन की जिस्म को टुकड़े टुकड़े करके उसको हजम कर जाता है। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिस लेपर्ड सील का चेहरा इतना मासूम सा दिखता है, लेकिन हकीकत में ये कितना ख़तरनाक जानवर साबित हो सकता है। और आज की वीडियो में हम आपको ज़मीन पर रहने वाले कुछ ऐसे ख़तरनाक जानवरों के बारे में बताने वाले हैं जो अपने शिकार पर हमला करके उससे खाने के लिए नहीं बल्कि अपने शिकार को अजीब व गरीब अंदाज में मौत की घाट उतारने में दुनिया भर में मशहूर है। उनमें से कुछ जानवर तो ऐसे हैं जिनके शिकार करने की तरीक़ाकार तो देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आज की ये वीडियो बड़ा एक दिलचस्प वीडियो है, आप वीडियो के एंड तक बने रहना हमारे साथी। दोस्तों, इसमें से नंबर 1 है जंगली कुत्ता। नाजरीन, कुत्ता यानी डॉग जिसे दुनिया का सबसे वफादार जानवर माना जाता है, लेकिन उधर अगर बात की जाए जंगली कुत्ते की तो शायद जंगल में उससे ख़तरनाक कोई जानवर मौजूद होगा। सबसे पहले तो आपको बताते चलें कि जंगली कुत्ते झुंड में ही रहते हैं और उनके झुंड में तकरीबन 1 से 2 दर्जन के कुत्ते हो सकते हैं और वो कुत्ते ख़तरनाक होते हैं। उसका अंदाज़ा तो आप इस बात से लगा सकते हैं कि शेर जैसे जंगल का राजा भी जंगली कुत्तों की झुंड से पंगा लेने से 1000 दफ़ा सोचता है। अब बात आती है असल कहानी की तरफ। सबसे पहले तो आपको बताते हैं कि जंगली कुत्ता जब अपने किसी शिकार का पीछा करता है तो तकरीबन 70 किलोमीटर की रफ्तार से अपने शिकार के पीछे पीछे भागता है। लेकिन जंगली कुत्ते की किए जाने वाले शिकार की सबसे खास और ख़तरनाक बात यह है कि कुत्ता अपने शिकार के पीछे लगातार दौड़ता रहता है और ठीक उसके पीछे उसकी झुंड के सब कुत्ते अपनी ही रफ्तार से दौड़ रहे हैं। जैसे आगे चलने वाला कुत्ता थक जाता है तो फौरन उसी जगह दूसरा कुत्ता आ जाता है और इसी तरह सब ही जंगली कुत्ते आपस में मिलकर अपने शिकार का कई किलोमीटर दूरी तक पीछा कर रहा होता है। और एक वक्त आता है जब शिकार तक कर वहीं पर ढेर हो जाता है और अब बारी आती है जंगली कुत्ते की बहादुरी की। एक लंबे टाइम तक शिकार के पीछे दौड़ते दौड़ते जंगली कुत्ते भूख से बेचैन हो जाते हैं और अपनी भूख को दूर करने के लिए जंगली कुत्तों का झुंड अपने शिकार के मरने का भी इंतजार नहीं करते और अपने शिकार को जिंदा खाना शुरू कर देता है। आप ये देखकर हैरानगी तो होगी कि कई बार तो ऐसा होता है जब तक जंगली कुत्ते का शिकार मरता है तब तक जंगली कुत्ते उस शिकार तकरीबन खत्म भी कर चुके होते हैं। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि एक शिकार को मरने तक का वक्त भी नहीं मिलता, उससे आधा खाकर खत्म कर दिया जाता है। ये कितना खतरनाक मंजर होगा। यही वजह है कि जंगली कुत्तों को जानवरों की दुनिया का सबसे खतरनाक शिकारी माना जाता है। आपको इस वीडियो को एंड तक देखना चाहिए क्योंकि आगे एक ऐसी चीज के बारे में बात हो रही है जो देखने में तकरीबन बहुत छोटा नजर आता है, लेकिन वो चाहे अपने पर को 7 फुट तक हवा में फैलाकर उड़ सकता है। लेकिन पहले आइए उस जानदार के बारे में जानते हैं जिसका नाम है लेपर्ड सील। नाज़रीन, ये खतरनाक समुद्री जानवर जिसका नाम लेपर्ड सील है, जब आप उससे करीब से देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि ये ज़मीन पर इससे मासूम और कोई जानवर है ही नहीं। लेकिन इस मासूम से शक्ल के पीछे एक ऐसा दरिंदा चेहरा छुपा है जिसके बारे में जानकर आप हैरान रह जाएंगे कि इस मासूम से शक्ल वाले जानवर की जबड़े इतने खतरनाक होते हैं कि उसे अंटार्कटिका के मगरमच्छ कहते हैं। जब ये खतरनाक जबड़े वाले जानवर अपने शिकार को पकड़ लेता है तो उसका गला कूद कर नहीं मरता बल्कि कुछ मिनटों के अंदर अपने शिकार के जिस्म को टुकड़े टुकड़े कर देता है। लेपर्ड सील का सबसे पसंदीदा शिकार है समंदर में पाए जाने वाला पेंगुइन। लेकिन जब ये पेंगुइन को पकड़ता है तो उसके बाद उसके साथ एक ऐसा खतरनाक बर्ताव करता है जिससे जानने के बाद आप इस जानवर को देखने से नफरत शायद कर लें। दरअसल जब लेपर्ड सील के पेंगुइन को पकड़ता है तो सबसे पहले उससे बाहर जमीन पर लेकर आता है और उसको जोर जोर से जमीन पर मारता है। शायद आपको यकीन ना हो रहा हो, लेकिन ये बात बिल्कुल सच है। फिर उसके बाद लेपर्ड सील अपने शिकार को वापस पानी के अंदर या फिर बर्फ के पास लेकर जाता है और उसको बर्फ या फिर जमीन के ऊपर तब तक भटकता है जब तक उसकी मौत नहीं हो जाती और मरने के बाद अपने शिकार की जिस्म के टुकड़े टुकड़े करके उसे हजम कर जाता है। आपको जानकर हैरानगी होगी कि लेपर्ड सील का वजन कभी कभी 300 किलोग्राम से भी ज्यादा हो जाता है और अब तक कई मामले ऐसे आ चुके हैं कि ये सील कई बार इंसानों पर भी हमला आवर हो चुका है। हालांकि बर्फीले इलाकों में रहने की वजह से लोगों को इस जानवर के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है,
لیکن اس جانور کے کارناموں کو دیکھنے کے بعد ایک بات تو صاف نظر آ رہا ہے کہ زمین پر خطرناک درندوں میں سے ایک ہے۔ اب آتے ہیں باز کی طرف۔ ناظرین، وہ 7 فٹ والا پرندہ باز کو پوری دنیا کا سب سے خطرناک پرندہ مانا جاتا ہے، اور یہ پرندہ آسمان کی اس بلندی پر جا کر اڑان بھرتا ہے جہاں تک پہنچنا بھی عام پرندوں کی بس کی بات نہیں، اور باز اپنی اونچائی کا استعمال کرنا بخوبی جانتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ باز کو بھی پوری دنیا کے سب سے خطرناک ہتھیاروں میں سے ایک مانا جاتا ہے۔ ہم بات کر رہے ہیں گولڈن ایگل کی، جو کہ امریکہ اور ایشیا کے پہاڑی علاقوں میں پائے جاتے ہیں، جس سے پوری دنیا کا سب سے بڑا باز مانا جاتا ہے۔ جب یہ باز اپنے پنکھوں کا پھیلاؤ کرتا ہے تو اس کا جسم تقریباً 7 فٹ سے بھی زیادہ چوڑا ہو جاتا ہے، اور یہ باز اپنے وزن سے دگنے وزن کے شکار کو بھی اڑا کر ہوا میں اڑا سکتا ہے۔ خیر، اب بات کرتے ہیں اس خطرناک پرندے شکار کرنے کے طریقے کے بارے میں۔ جب یہ باز اپنے سے چھوٹے جانور پر حملہ کرتا ہے تو چھوٹا سا جانور باز کے محض ایک پنجے کے وار سے ہی تقریباً ختم ہو جاتا ہے، لیکن جب باز کے سامنے اپنے سے دگنے جانور کو بکری یا پھر بھیڑ وغیرہ دکھائی دیتا ہے تو اس وقت یہ باز ایک خطرناک چال چلتا ہے۔ باز کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے پنجے کے وار سے لومڑی یا بکری کا کچھ بھی نہیں بگڑنے والا۔ وہ باز سب سے پہلے اس بکری کو پکڑ کر ہوا میں کافی اوپر لے جاتا ہے اور اونچائی پر لے جا کر اس شکار کو زمین پر چھوڑ دیتا ہے۔ اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کوئی 20 سے 30 کلو والا جانور اونچائی زمین پر گرے گا تو اس کی کیا حالت ہوگی۔ زمین پر گرتے ہی بکری یا کوئی اور جانور دم توڑ ہی دیتا ہے، جس کے بعد باز اس کے جسم کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے اس کی دعوت اڑان شروع کر دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ باز کو دنیا کا سب سے خطرناک جانوروں کی لسٹ میں ہی شامل کیا گیا ہے۔ ناظرین، اب آتے ہیں مگرمچھ کی طرف۔ کہنے کو تو یہ خطرناک جانور پانی میں ہی رہتا ہے، لیکن حیرانگی کی بات تو یہ ہے کہ مگرمچھ بھی ان جانوروں کا شکار کرتا ہے جو زمین پر رہتا ہے۔ مگرمچھ بہت اچھی طرح سے اس بات کو جانتا ہے کہ زمین پر رہنے والے جانور دن بھر چاہے جہاں بھی رہے، لیکن پانی پینے کے لیے ندی، تالاب یا پھر جھیل کے پاس ضرور آئیں گے۔ مگرمچھ اس انتظار میں گھنٹوں تک بلکہ شام تک اس ندی، تالاب کے کنارے پڑا رہتا ہے۔ وہ اپنے جسم کو اس طریقے سے چھپائے رکھتا ہے کہ چوکنا رہنے والا جانور بھی مگرمچھ کو دیکھ نہیں پا سکتا، اور جتنے ہی پیاسے جانور اپنے پیاس کو بجھانے کے لیے پانی کا پہلا گھونٹ پی رہا ہوتا ہے، ٹھیک اسی وقت مگرمچھ اپنے خطرناک جبڑے سے اس جانور پر حملہ کر دیتا ہے۔ مگرمچھ کی جبڑے میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ ایک بار اگر کوئی جانور اس کی جبڑے کی پکڑ میں آ جائے تو اس کی چوٹنے کے چانس بہت کم ہوتے ہیں۔ مگرمچھ اپنے شکار کو اپنے خطرناک جبڑوں میں دبوچ لیتا ہے، اسے فوراً کھینچ کر گہرے پانی کے اندر لے جاتے ہیں۔ شکار اپنے آپ کو بچانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرتا ہے، اور اسی دوران مگرمچھ اپنے شکار کے کسی ایک حصے کو پکڑ کر اپنے جسم کو کسی پہیے کی طرح گھما دیتا ہے، اور تب تک کلابازیاں لیتا ہے جب تک شکار کا وہ حصہ ٹوٹ کر اس کی جسم سے علیحدہ نہ ہو جائے، اور شکار کی جسم اور اس سے پورے حصے کو بنا چبائے ہی نگل لیتا ہے۔ مگرمچھ کا یہ ٹیکنیک اتنا خطرناک ہوتا ہے کہ شکار کو مرنے سے پہلے ہی اس کی جسم کو بالکل چیر پاڑ کر رکھ دیتا ہے۔ اسی وجہ سے کہ مگرمچھ کو بھی پوری دنیا کے سب سے خطرناک شکاریوں کی لسٹ میں شامل کیا گیا ہے۔ جس طرح کی جبڑے میں ایک بار پھنسنے کا مطلب ہوتا ہے موت کا سامنا۔ سیکورٹی بارڈ۔ ویسے تو جب بھی افریقہ کا نام آتا ہے تو لوگوں کے سامنے شیر کا خطرناک چہرہ آ جاتا ہے، لیکن آج ہم آپ کو جس خطرناک جانور کے بارے میں بتا رہے ہیں وہ افریقہ میں پائے جانے والے دنیا کا سب سے خطرناک پرندہ ہے، جس کا نام ہے سیکورٹی برڈ۔ اس خطرناک پرندے کی لمبائی کبھی کبھی 5 فٹ سے بھی زیادہ لمبی ہو سکتی ہے، یعنی کہ کسی انسان کے برابر۔ ویسے تو یہ پرندہ دیکھنے میں بڑا خوبصورت نظر آتا ہے، جس کی ماتھے پر بہت خوبصورت سندور سا ہوتا ہے، لیکن اس خوبصورت چہرے کے پیچھے ایک بڑا خطرناک چہرہ بھی چھپا ہوتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس پرندے کو بھی دنیا کے سب سے خطرناک شکاریوں کی لسٹ میں شامل کیا گیا ہے۔ دراصل یہ پرندہ زمین پر رہنے والے چھوٹے موٹے جانوروں کے شکار کرتے ہیں، اور انہی جانوروں میں سے ایک ہوتا ہے زہریلی سے زہریلا سانپ۔ اب آپ کو جان کر حیرانگی ہوگی کہ جب یہ پرندہ کسی سانپ کو دیکھتے ہیں تو اس کے اوپر اپنے پنجے سے اتنا خطرناک وار کرتی ہے کہ ایک ہی حملے میں اس خطرناک سانپ کی موت ہو جاتی ہے۔ اس کے پنجے میں کتنی طاقت ہوگی اس کا اندازہ اسی بات سے لگا سکتے ہیں کہ اگر یہ پرندہ اپنے پنجے سے کسی انسان کے اوپر حملہ کر دے تو ممکن ہے کہ اس کے حملے سے انسان کی ہڈیاں ٹوٹ سکتی ہے، لیکن اگر سانپ کبھی بھی اس کی ٹانگ پر وار کرنے کی کوشش کرتا ہے تو سانپ کے دانت ٹوٹ جاتے ہیں، لیکن اس پرندے کی لوہے کی طرح مضبوط ٹانگوں کو کوئی اثر نہیں ہوتا۔ تو دوستو، دیکھا آپ نے ہمارے رب کے کیسے کیسے طاقتور اور خطرناک جانور اور پرندے بنائے ہیں۔
ویسے تو اس دنیا پر انسان سے نہ تو کوئی خطرناک جاندار موجود ہے اور نہ ہی کوئی خطرناک شکاری۔ ویسے آپ کے ذہن میں اس دنیا پر سب سے زیادہ خطرناک جاندار کون سا ہو سکتا ہے، انسان یا پھر جانور؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایک دلچسپ ویڈیو کے ساتھ۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔